अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम आए हैं बारांदरी जो रावी के अंदर मौजूद है। अभी देखते हैं और आप लोगों को भी दिखाते हैं। आगे बोर्ड लगा हुआ है जिस पे बारांदरी की हिस्ट्री लिखी हुई है, वो भी आपको दिखाते हैं। ये ले जी, ये बारांदरी का बोर्ड लगा हुआ है। अभी हम जा रहे हैं बारांदरी की तरफ। ये बारांदरी है, बिल्कुल पीछे इसके रावी है। बारांदरी के अंदर हम दाखिल हो चुके हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं। अभी ऊपर चलते हैं, ये सीढ़ियाँ। ऊपर आ चुके हैं, सामा चला गया। सामा किधर गए हो यार? सामा सामा का आगे आगे। अब देखते हैं सामा किधर गया। कह रहा चाचू आपको गुम करना है इधर। गाइस हम ऊपर पहुंच चुके हैं, भाई भी आए इधर एंजॉय करने। ये रावी है, बारांदरी के बिल्कुल ऊपर आ चुके हैं। अल्लाह अकबर। ये बच्चे भी घूम रहे हैं इधर। बहुत प्यारा व्यू आ रहा है इस वक्त बारांदरी के ऊपर है। ये सामा को कुछ उसके दोस्त मिल गए हैं जो गपशप लगा रहे हैं। इनसे पूछते हैं कि ये कहाँ से आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ठीक है। किधर से आए हैं आप? हम इधर से आए। लाहौर के हैं? डेली आते जाते हैं? लाभुदी नहीं, क्यों नहीं लाभुदी? हर चीज़ लाभुदी। कौन ला गया? तमाम ला गई। इधर चल रहा है, आओ तो थले बैठे। अब चलते हैं रावे की तरफ, एंजॉय करते हैं। सामा आ गया, मुझे रास्ता बता रहा है। अल्लाह अकबर। ध्यान नाल भाई। ये पीछे बारांदरी थी, रावी का पानी है। बहुत ज़्यादा लोग वगैरह आए हुए हैं घूमने वगैरह। ये बिल्कुल सामने रावी का पुल है। ये सामा समोसे खाने गए। समोसे लेके आया साथ। बनान दे तू जा डुब्बी ला, मोटर बोर्ड लैके बचा लांगे तेनू। डुब्बी ला, डुब्बी डॉक्टर। वो वट्टियां ते जाके बह जा, वो अगे वट्टे लगे नहीं। बिच मगरमच्छ होनी आ। नहीं टोया है, शर्त ला लै। डॉक्टर छाल मार, तेनू मोटर बोट से बचाने। बहुत ठंडा पानी है, बहुत मज़ा आ रहा है बैठने का। घूम फिर के इधर आए हैं, भी रेस्ट वगैरह करते हैं। ये सामा है। बोट वाले कह रहे थे बहुत ज़्यादा महंगी है आज, ठीक 1000 रुपये मांग रहे थे। हमने सोचा रहने दे, वैसे इंजॉय वगैरह करते हैं।
فڑا دے بیچنا چھوڑ دی ہو گیا سموسا بیچ جا میرا فون تیرے کول ہے نا میری جیب بیچی آ میری جیب بیچ پایا تیرا فون میری جیب بیچی پایا تو میری جیب بیچ پایا چلی نہیں آ ساما یار مزہ نہیں آیا سموسا کھان دا سموسے مزیدار گجراں والے دے اتھے ہی مزہ آتا کھان دا بابے کو بوٹ چلتی نہیں صحیح پیارا ویو انجوائمنٹ کر لیں گے اور ہاں کی کرنا ساما تھک چکا ہے کیونکہ یہ صبح سے بائک چلا رہا ہے اور ابھی بھی گجرانوالہ سے لاہور اس نے بائک چلائی ہے اور یہ بول رہا ہے کہ چاچو واپسی پہ آپ نے بائک چلانی ہے میں کہ نہیں یار یہ کام آپ نے ہی کرنا اس لیے پریشان ہو کے بیٹھ چکا ہے ابھی جا رہے ہیں اوپر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ تو بڑا آسانی بندہ چلے جاتا ساما کا دوست نیچے آ چکا ہے اس کے ساتھ گپ شپ کر رہا ہے اب کہنا انکل چلیے واپس ہونا ہی چلے ہیں اب گھوم پھر کے ہم واپس آ چکے ہیں واپس آ رہے ہیں پارندری سے واپس نکل رہے ہیں واپسی کے لیے باہر آ رہے ہیں ساما کی ایک صفت ہے جہاں بھی جاتا دوست بنا لیتا ہے کبھی ان تالابوں میں بھی پانی آتا ہوگا اور وہ دیکھنے کا نظارہ الگ ہی ہوگا ابھی تو یہ مکمل طور پر خشک ہو چکے ہیں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی میری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ